अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया। और सच पर मबनी खबरें जो है सच के प्लेटफॉर्म से आप सुनते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसराइल, जो मीडिया ने कुछ खबरें दी हैं, वो खबरें आपके सामने शामिल करेंगे कि जनूबी लेबनान में क्या हुआ है, आवाम पर क्यों फायरिंग हो रही है, क्या वजूहात हैं, क्या हिजबुल्लाह ने अपनी पोजीशनें संभाल ली हैं, उस पर भी बात करेंगे। अमेरिका इस वक्त कितना असलहा जो है वो बेच रहा है, वो भी आपको बताएंगे कि दुनिया भर में अमेरिका ने इस वक्त कितने बिलियन डॉलर का जो है असलहा बेचा है। बहुत सारी खबरें दीगर भी हैं जो हम शामिल करेंगे इसी व्लॉग में, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे, आपको बताते चलें कि ये खबर जो हमारे पास आई है इसके मुताबिक एक तरफ तो जो रिसर्च इदारा है अल्मा, उसकी एक रिपोर्ट सामने आई। उसमें हिजबुल्लाह जनूबी लेबनान में उन्होंने अपनी पोजीशनें संभाल ली हैं, दोबारा पोजीशनें संभाल ली, और कहा जा रहा है कि जनूबी लेबनान के कई गांव और इलाकों में शहरी वापस जाने की कोशिश कर रहे हैं। हिजबुल्लाह शहरी को वापस आने की तरगीब दे रही है और इस अमल को मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ा रही है। इसके लिए पेशगी इतलात दी गई, मुलाकात के मुकामात, वक्त वगैरह मुतय्यन किए गए। रिसर्च इदारे के मुताबिक अंदाज़ा है कि हिजबुल्लाह के ऑपरेटिव मैदान में मौजूद हैं और सिक्योरिटी भी दे रहे हैं। अब तक इसराइल व लेबनानी फ़ौज इन वाक़यात को रोकने और हिजबुल्लाह के पहुंचने के अपने मिशन को पूरा करने में नाकाम रही हैं। कुछ मामलात में लेबनानी फ़ौज की बाबत को देखा गया, ऐसा लगता है कि या तो वो करना नहीं चाहते हैं और या वो इससे करने से कासिर हैं। लेबनानी शहरी अपने वतन वापस जाना चाहते हैं और इन्हें तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। हिजबुल्लाह के नुक्ते नज़र से इससे ये जवाज़ मजबूत होता है कि उन्हें वहाँ क्यों होना ज़रूरी है, क्योंकि लेबनानी फ़ौज शहरों की हिफाजत खुद नहीं कर सकती। अवाम, फ़ौज, मज़ामत का ताउन आज से ज़्यादा यानी दोनों में ये सारी चीज़ें दिख रही हैं। मैं थोड़ा सा इस पर तज्ज़िया देता हूँ। प्रॉब्लम ये हुई है कि कल रात को इस तरह हुआ है कि लेबनानी लोग जो हैं अपने घरों की तरफ, जनूबी लेबनान के जो लोग हैं वो अपने घरों की तरफ वापस लौट रहे थे। जब घरों की तरफ वापस लौट रहे थे तो वहां पर बेपनाह फायरिंग की गई इसराइल की जानिब से, और इस फायरिंग में तकरीबन आदाद शुमार जो मेरे पास कल आए थे, कल रात को 8 थे, और अभी ऐसा लगता है कि ज़्यादा हो चुके हैं ज़ख्मियों की तादाद। अब वहाँ पे मज़ाहमत भी की गई है, यानी उन लोगों ने रेजिस्टेंस भी शो किया है। फ़ौज, जो लेबनानी फ़ौज है, वो ऐसा लगता है कि ना तो वो इसराइल को रोकने में नाकाम बिल्कुल नज़र आ रही है और ना अवाम को महफूज बनाने के लिए कोई एक्टिव नज़र आ रही है। और यही वजह है कि अब सवाल यहाँ पे उठता है कि हिजबुल्लाह क्यों एक्टिव हुई, उन्होंने क्यों पोजीशन संभाली, क्यों जगह जगह पे वो तैनात हो गए। उसकी वजह यह है कि हिजबुल्लाह जो है उसने कहा है कि फ़ौज क्या कर रही है भाई साहब, आप तो अपने लोगों को हिफाजत नहीं दे रहे हो, आप अपने लोगों को महफूज ठिकाने पहुंचाने में बिल्कुल नाकाम हो रहे हो, लोग जख्मी हो रहे हो और आपको पता ही नहीं है, आपको मालूम ही नहीं है। तो इसलिए हिजबुल्लाह मैदान में आ गया है और उन्होंने पोजीशनें भी संभाल ली। और एक और चीज़ मैंने आपको कल कहा था कि उन्होंने वार्निंग भी दी है कि अगर ये मामला रुकता नहीं है, अगर ये मामला इसी तरह चलता है तो फिर याद रखिएगा कि उस मामला जो है वो आगे की तरफ बढ़ सकता है और उसका नुकसान जो है वो फिर किसको होगा, दोनों ममालिक को होगा। क्योंकि आपको पता है कि इसराइल ने मिन्नतें तरले करके फ्रांस को, अमेरिका को, दीगर ममालिक, कतर, दीगर अरब ममालिक को मिन्नतें तरले कहा कि भाई साहब हिजबुल्लाह के साथ हमारी लड़ाई रोक लीजिएगा। 1.5 साल की लड़ाई में आपने देखा है कि इसराइल को कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है, कितने फौजी उसके मरे हैं। तो उसी वजह से आपको पता है कि बीच में 60 दिनों की जंगबंदी की गई और 60 दिनों की इस जंगबंदी के बाद जो है अब मामला यह है कि दोबारा फायरिंग का सिलसिला शुरू है। तो मैंने आपको बताया था कि हिजबुल्लाह ये कह रहा है कि अगर इसराइल चुप नहीं होता, खामोश नहीं होता, तो फिर याद रखिएगा कि हम भी हमला करेंगे और फिर हम भरपूर जवाब जो है वो देंगे। तो एक तरफ तो ये पोजीशन सिचुएशन है। तो ये अब आपको बताते चले कि अमेरिका दुनिया भर में सैंक्शंस लगा रहा है, ईरान पे, दीगर ममालिक पे, पाकिस्तान पे भी उन्होंने कुछ चीज़ों पे पाबंदी लगाई कि भाई साहब आप ये वाले मिसाइल नहीं बना सकते हैं, फलां जगह काम नहीं कर सकते हैं। अब मामला एक और आ गया है। मामला ये है कि अमेरिका ने दुनिया भर में कितने बिलियन डॉलर का असला बेचा है। कुछ अदद शुमार हमने आपके सामने निकाल रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि भाई साहब हकीकत इस मुल्क की क्या है, क्या वो कर रहा है। अमेरिका के महकमे खारजे के मुताबिक 2024 में दुनिया भर की हुकूमतों को अमेरिका हथियारों की फरोख्त 29% इजाफे के साथ 318.7 बिलियन डॉलर जो है वो उसमें रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई है। इसमें इसराइल को 18.8 बिलियन डॉलर मालियत के जेट फाइटर की फरोख्त भी शामिल है।
حالانکہ اسرائیل کو غزہ میں نسل کشی کے الزامات کا سامنا ہے۔ بائیڈن انتظامیہ کے آخری سال کے دوران امریکی ہتھیاروں کی فروخت کے اعداد و شمار جاری کی گئے، جو عالمی عدم استحکام اور علاقائی کشیدگی میں اضافے کے درمیان سامنے ہے۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہی غزہ کے معصوم لوگوں کا خون بہایا گیا، یہ اسلحہ بیچ جو میں نے تو پہلے ہی آپ کو بات کی ہے کہ بھائی صاحب امریکہ کیا کرتا ہے، دو کو لڑاتا ہے، دونوں کے بیچ میں جب حالات کشیدہ ہوتے ہیں دونوں کو اسلحہ بیچتا ہے، یعنی اس کی ہمیشہ جو ہے نا وہ لڑائی میں اس کی خیر ہوتی ہے اور لڑائی میں اس کو فائدہ ہوتا ہے، تو دو کو لڑا کے وہ ڈالر میں بلینز آف ڈالر کماتا ہے۔ اب ایک اور رپورٹ آئی ہے، رپورٹ یہ ہے کہ مالی سال 2024 میں امریکی کمپنیوں کی براہ راست فوجی فروخت جو ہے وہ 200.8 بلین ڈالر جو ہے وہ پہنچ گئی ہے، جو 2023 میں 157.5 بلین ڈالر تھی، جبکہ امریکی حکومت کے ذریعے طے پانے والی فروخت 2023 کے 80.9 بلین ڈالر جو ہے وہ بڑھ کر 2024 میں 117.9 بلین ڈالر تک پہنچ گئی ہے۔ یہ اعداد و شمار بھی آپ کے سامنے ہے کہ اسلحہ کتنا تیزی سے پھیلا ہوا ہے اور اس کا سب سے فائدہ کس کو ہوا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے اپنے بیان میں کہا کہ اسلحے کی فروخت اور منتقلی کو امریکی خارجہ پالیسی کے اہم اوزار کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جن کے علاقائی اور عالمی سلامتی پر طویل مدتی اثرات ہو سکتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں جو بدلاؤ آ رہے ہیں وہ اب کے سامنے 2024 میں منظور شدہ فروخت میں ترکی کی فوج کے لیے 23 بلین ڈالر کے F-16 طیارے اور ان کی اپ گریڈنگ، اسرائیل کو 18.8 بلین ڈالر مالیت کے F-15 جنگی طیارے، اور رومانیہ کو، اب دیکھیں رومانیہ کی لڑائی کس کے ساتھ ہو رہی ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، رومانیہ کو یعنی 2.5 بلین ڈالر کے M1A2 ایبرامز ٹینک شامل تھے، لیکن ان کی تعداد ابھی بھی محدود نہیں ہے، ابھی معاملہ چل رہا ہے۔ ایک طرف تو یہ سچویشن ہے جو ہم کے سامنے رکھ لیں۔ اب روس کی طرف تھوڑا سے آ جاتے ہیں۔ روس کا معاملہ کچھ اور ہے، روس کے بارے میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ روس کے وزارت دفاع نے تصدیق کی ہے کہ ماسکو کی افواج نے یوکرین کے شمال مشرق خارکیو علاقے کے گاؤں زاپنی پر قبضہ کر لیا ہے، اور یہ گاؤں اوسکل دریا کے مغربی کنارے پر واقع ہے، جو طویل عرصے تک کرملن اور کیف کے افواج کے درمیان محاذ تھا۔ دوسری جانب یوکرین کے نائب وزیر اعظم جو ہیں یولیا سویڈینکو، اس نے کہا ہے کہ روس نے 2022 میں یوکرین پر مکمل حملے کے بعد کیف کی توانائی کی سہولتوں پر 1200 حملے کیے، جن میں بجلی پیدا کرنے کی سہولت، تقسیم کے چینل اور گیس کی سہولیات جو ہیں وہ شامل ہیں۔ یعنی ایک طرف تو سچویشن یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ روس کئی دیہاتوں کی طرف آگے بڑھ رہا ہے، کئی دیہاتوں پر انہوں نے قبضہ کر لیا ہے۔ اب سب سے بڑا مشکل زیلنسکی کے لیے، سب سے بڑا مشکل یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کے بارے میں بڑے عجیب قسم کے کمنٹس کیے۔ انہوں نے کہا یہ احمق ہے، یہ بیوقوف ہے، اس نے جنگ کیوں لڑی؟ اور جنگ لڑنا کا طریقہ یہ ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھیں امریکہ کی پالیسی، یعنی پہلے لڑاؤ، اسلحہ بیچو، نیٹو کو انگیج کرو، روس کے ساتھ پنگا لو، جب وہاں پہ ہار نظر آئی تو آپ کہتے ہیں زیلنسکی بیوقوف ہے۔ یعنی جس طریقے سے امریکہ استعمال کرتے ہیں ان لوگوں کو اور پھر ٹیشو کی طرح پھینک دیتا ہے، جس طرح ہمارے پاکستان کے کئی جو ہے لوگوں کو، جس طرح ضیاء الحق کو بھٹو کے خلاف استعمال کیا گیا، پھر اسی طرح اور لوگوں کو استعمال کیا گیا، اور بھی کچھ لوگوں کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو یہ استعمال جب ہوتے ہیں، کرتے ہیں، اور اس کو پھر اسی طرح ٹیشو بنا کے یعنی یوز کر کے پھینک دیتے ہیں ردی کی ٹوکری میں، زیلنسکی کے لیے بڑے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نیٹو افواج جب تک امداد نہیں آئے گی، نیٹو فوج جو ہیں ان کا لڑنا بڑا مشکل ہے۔ تو صورتحال یہ ہے کہ حالات مزید ایسا لگتا ہے کہ ان کے لیے گھمبیر ہوں گے، اور یعنی فنڈ کی کمی آلریڈی وہ گلا کر چکے، مجھے فنڈ چاہیے۔ اور زیلنسکی چاہتے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی، جس طرح ہمارے ہاں دو شخصیات منتے ترلے کرنے کے لیے گئے تھے کہ ہمیں بھی انویٹیشن دیجیے، وہ محسن نقوی صاحب، پھر وہاں پہ بدبخت آدمی نے کیا کیا، وہاں پہ جا کے چائنا کا ایک سیمینار تھا جو چائنا کے خلاف تھا اور اسرائیل کے حق میں تھا، وہاں پہ جا کے اس نے فوٹو سیشن کرا دیا، اور اس کے بعد وہ جیسے نکلتے ہیں تو وہ دو جو کانگریس مین تھے جن کے ساتھ تصویریں کھینچی انہوں نے فری عمران خان لکھ دیا۔ اسی طرح بلاول بھٹو زرداری جو ہے اس نے بھی ڈنر کے لیے جو ہے وہ ڈونیشن دی تھی۔ ابھی تک دیکھنا یہ ہے کہ وہ جو دوسرا ڈنر ہے اس میں کوئی خصوصی مہمان خصوصی طور پر نہیں جائیں گے، ڈنر کی طرف جائیں گے، لیکن وہ بھی ڈونیشن دے کے۔ یہ منتے ترلے زیلنسکی نے بھی کیے تھے، اس کو بھی فائدہ نہیں ہوا، ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کا نام بھی ڈراپ کیا۔ دیکھنا یہ ہے کہ یوکرین کے لیے آگے دنوں میں کن کن مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، وہ ہم بھی بتائیں گے آپ سب کو۔ اب تک کے لیے اتنے، بہت سارا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔